ईरान ने उर्दन में 3 अमरीकी लड़ाका तैयारे तबाह करने का दावा किया है। बाज़ारान इनकलाब ने उर्दन के अल अज़रक एयरबेस पर हमले की वीडियो जारी कर दी। दावा किया हमले में मुतादिद अमरीकी अफसर और तकनीकी एहलकार भी मारे गए। बाज़ारान इनकलाब ने खबरदार किया कि अमरीकी हमलों में मददगार मुल्क सख्त जवाब के लिए तैयार रहें। खित्ते में अमरीकी फौज की मौजूदगी बर्दाश्त नहीं। आखिरी अमरीकी फौजी के इनखला तक मज़ाहमत जारी रहेगी। अमरीकी अड्डों को निशाना बनाने पर अमरीका का ईरान पर हमला। होर्मुज़गान और खोजिस्तान सूबे में धमाके। जजीरा कश्म पर हमलों में कई अफराद शहीद। सैंडकॉम का कहना है रात गए ईरान में पासदारान इनकलाब के दर्जनों ठिकानों को निशाना बनाया। करके आज़ाद कश्मीर के आवाम के मसाइल के हल के लिए इकराम वार करने की कोशिश की। जो यासीन साहब आपकी करारदाद के लिए राय शुमारी के लिए मैं जो अरकान मौजूद हैं उनसे ये गुजारिश करती हूँ कि जो अरकान इस करारदाद के हक में हैं वो हाँ कहें, जो इसके मुखालिफ है वो ना कहें। करारदाद मंजूर की जाती है। आज़ाद कश्मीर के हालिया वाक़यात पर ट्रुथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन के क़याम की करारदाद मंजूर। आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली में पीपल्स पार्टी के अरकान ने मुख्तलिफ करारदादें पेश की। हालिया वाक़यात के हक़ाइक़ जानने के लिए गैर जानिबदार कमीशन के क़याम, इंक्वायरी के लिए मुकम्मल इख्तियारात और तमाम मुताल्लिका मालूमात तक रसाई देने का मुतालबा। मीरपुर डिवीज़न के धांधली वाले हलकों में दोबारा पोलिंग और पीपी कारकुन के कातिलों की गिरफ्तारी की करारदाद भी मंजूर। जावेद बडानवी ने कहा नून लीग ने धांधली से इलेक्शन जीता, चोरी किया गया मैंडेट वापस लाएंगे, करप्ट हुक्मरानों का कब्र तक पीछा करेंगे। पाकिस्तान की फरीकैन को दोबारा मुआहदे की तरफ लाने की कोशिशें। तर्जुमान दफ्तर खारजा कहते हैं अमरीका और ईरान में मुज़ाकरात जारी हैं। अब नए हुर्मुज़ की सूरत हाल मामूल पर लाने के लिए फरीकैन राबते में हैं। बाबुल मंदब में तब्दीलियाँ तशवीशनाक हैं। मकासमत को खित्ते की दीगर हिस्सों तक नहीं फैलना चाहिए। सऊदी अरब को अपने दिफा का मुकम्मल हक हासिल है। जर्मन नशरियाती इदारे की दस्तावेजी फिल्म गुमराह कुन है। पाकिस्तान इसे मुस्तरद करता है। जानबूझकर पाकिस्तानी न्यूक्लियर प्रोग्राम पर गलत फहमी फैलाने की कोशिश की गई। पाकिस्तान का न्यूक्लियर कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम बैनुल अक़वामी मयार के मुताबिक है। DW को बुनियादी सहाफ़ती इक़दार पर अमल करना चाहिए। सदर आसिफ अली जरदारी से वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मुलाकात। सियासी मामलात, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान की सिक्योरिटी समेत मुल्क की मजमूई अमन व अमान की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। वज़ीर दाखिला ने सदर जरदारी को अमन व अमान से मुतालिक ब्रीफिंग दी। दहशत गर्दी के खिलाफ जारी इक़दामात से आगाह किया। सदर जरदारी ने पाक अफवाज और कानून नाफिज करने वाले इदारों को खराज तहसीन पेश किया। कहा दहशत गर्दी के खात्मे के लिए पूरी कौम सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ है। ओवरसीज पाकिस्तानी कीमती असासा है। सहूलतों की फराहमी अव्वलीन तरजीह है। QR कोड के जरिए शिकायत का डिजिटल इंदराज इंतहाई खुशाइंद है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की इजलास में गुफ्तगू। कहा सिफारत खानों में QR कोड आवेजा करके ओवरसीज की रसाई में इजाफा किया जाए। पंजाब सब पर बाजी ले गया। इसकी तरक्की अब कोई रोक नहीं सकता। पंजाब सिर्फ तरक्की में आगे नहीं बल्कि लीडिंग सूबा भी बन गया है। वज़ीर आला मरियम नवाज का लाहौर में लेडी पुलिस अफसरान की पासिंग आउट परेड से खिताब। कहा माजी में जो इजला जराइम का गढ़ थे अब वहाँ हफ्तों जराइम रिपोर्ट नहीं होते। ख़वातीन भी वर्दी में वही किरदार अदा कर सकती हैं जो मर्द अदा कर रहे हैं। पंजाब के मजीद 7 अजला में ग्रीन बस सर्विस का इफ्तिताह। गुजरात, नारोवाल, कसूर, शेखुपुरा, ननकाना, लोधरा और बिहाड़ी में ग्रीन बसेस चलना शुरू हो गई। लाहौर बागवानपुरा में 3 मंजिला मकान की छत गिर गई। मलबे से एक और खातून की लाश निकाल ली गई। जाम बहक होने वालों की तादाद 10 हो गई। 4 खवातीन शामिल, 6 जख्मी अस्पताल में जेर इलाज। एक बच्ची मलबे तले मौजूद। तलाश के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। वज़ीर आला मरियम नवाज का कीमती जानों के ज़िया पर अफसोस का इजहार। जख्मियों को बेहतरीन इलाज फराहम करने की हिदायत। सामने जो खित्ते की सूरत हाल है, 2-3 दिन पहले तक मार्केट नरमी की तरफ थी,
پھر 2 دن سے دوبارہ بمباری شروع ہوئی ہے تو اس میں تھوڑا سا بڑھاوا ہے. معاملہ کہیں جا کے تھمے گا تو قیمتوں کی گراوٹ کی طرف لے کے جائے گا. عالمی حالات بہتر ہوں گے تو ہی قیمتیں گراوٹ کی طرف جائیں گی. جنگ بند نہ ہوئی تو ٹارگیٹڈ سبسڈی والا نظام دوبارہ لائیں گے. وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک کہتے ہیں 2-3 دن پہلے عالمی مارکیٹ میں قیمت کم ہو رہی تھی، اب پھر بڑھ رہی ہے. خطے میں معاملہ مستقل جنگ بندی کی طرف جاتا ہے تو خود بخود عوام تک فائدہ پہنچے گا. آبنائے ہرمز سے متعلق عمانی حکام سے مذاکرات جاری ہیں. ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بغائی نے کہا امریکی فوجی کارروائیوں کے باعث آبنائے ہرمز بند ہے. عالمی جہاز رانی متاثر ہو رہی ہے. عمان کے ساتھ مذاکرات کے کئی دور ہو چکے ہیں. بات چیت کا سلسلہ جاری ہے. مارچ سے شروع ہونے والی امریکی اور اسرائیلی فوجی کارروائیاں، ایرانی جہازوں پر حملے، بندرگاہوں اور تجارتی راستوں کی ناکہ بندی خطے میں کشیدگی کی بنیادی وجہ ہے. سعودی وزیر دفاع شہزادہ خالد بن سلمان کی واشنگٹن میں امریکی صدر ٹرمپ سے ہنگامی ملاقات. ایکزیوس کے مطابق ملاقات کا مقصد امریکی قیادت تک سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کا خصوصی پیغام پہنچانا تھا. اس سے پہلے شہزادہ خالد بن سلمان کی امریکی نائب صدر جے ڈی وینس سے ملاقات ہوئی. شہزادہ خالد نے جے ڈی وینس سے کہا اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو ایران کے ساتھ کشیدگی بڑھانے پر زور دے رہے ہیں. سعودی عرب کشیدگی میں کمی کا خواہاں ہے. ایران نواز عراقی ملیشیا نے سعودی بنیادی ڈھانچے اور توانائی کی تنصیبات پر حملے کر کے سرخ لکیر عبور کی تھی. مملکت اپنی سلامتی کے دفاع کے لیے ہر ضروری اقدام کرے گا. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا ترک وزیر خارجہ حاکان فیدان سے ٹیلی فونک رابطہ. فلسطین کی سنگین صورتحال پر گہری تشویش کا اظہار. اردن کے عرب اسلامی ممالک کا اجلاس بلانے کی تجویز پر تبادلہ خیال. مقبوضہ مشرقی یروشلم میں مسجد اقصی کمپاؤنڈ کی بار بار خلاف ورزیوں کی مذمت. پاکستان اور ترکی کا فلسطینی عوام کے جائز حقوق کی غیر متزلزل حمایت کا اعادہ. ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق اسحاق ڈار اور حاکان فیدان نے فلسطین معاملے پر قریبی رابطہ برقرار رکھنے پر اتفاق کیا. کامن ویلتھ گیمز میں گولڈ میڈل کی امید برقرار. اولمپک گولڈ میڈلسٹ ارشد ندیم نے جیولن تھرو فائنل راؤنڈ کے لیے کوالیفائی کر لیا. کوالیفائنگ راؤنڈ میں ارشد ندیم نے 78.63 میٹر کی تھرو کی. بھارت کے نیرج چوپڑا 79.61 میٹر کی تھرو کر کے 5ویں نمبر پر رہے. سری لنکا کے رمیش نے سب سے بڑی 82.84 میٹر کی تھرو کی. پاکستان کے یاسر سلطان کوالیفائی کرنے میں ناکام. ارشد کل رات فائنل میں اپنے اعزاز کا دفاع کریں گے. انہوں نے 2022 میں ہونے والے برمنگھم کامن ویلتھ گیمز میں سونے کا تمغہ سینے پر سجایا تھا. ہنگو میں دہشت گردوں سے مقابلے میں شہید ڈی ایس پی دیار خان سمیت 11 پولیس اہلکاروں کی نماز جنازہ ادا. آبائی علاقوں میں سرکاری اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کیا جائے گا. ڈی ایس پی مجاہد حسین سمیت کئی زخمی اہلکار اسپتال میں زیر علاج. وزیر اعظم شہباز شریف کی ہنگو میں دہشت گردوں کے حملے کی مذمت. اہلکاروں کی جانی نقصان پر اظہار افسوس. 15 دہشت گردوں کو ہلاک کرنے پر کے پی پولیس کی پذیرائی. کہا دہشت گردی کے خلاف پولیس نے ہمیشہ ہراول دستے کا کردار ادا کیا. اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کا ہنگو کا ہنگامی دورہ. دہشت گردوں سے مقابلے میں شہید ہونے والے پولیس جوانوں کے لواحقین سے ملاقات کی. تعزیت کا اظہار کیا. شہداء کے لواحقین کو تعاون اور حکومتی سرپرستی کی یقین دہانی کرائی. کہا شہداء کی عظیم قربانیاں رائیگاں نہیں جائیں گی.